बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं आपको अपने चैनल पर खैर मक़दम करता हूँ और आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने आज का सबक देखने के लिए वक़्त निकाला। हमने अपने पिछले असबाक़ में पहला सबक सीखा था जिसमें हमने हरूफ़ तहज्जी को उनके मुकम्मल मखारिज के साथ सीखा था। मुझे उम्मीद है कि आपने उसको अच्छे से प्रैक्टिस किया होगा और बार बार पढ़ा होगा। अगर आपने उन लेसन्स को नहीं देखा तो मैं उन वीडियोस को डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। आज के सबक में नूरानी क़ाइदा का दूसरा सबक शुरू कर रहे हैं। पहला सबक हरूफ़ तहज्जी थे, मुफ़रदात थे और वो अकेले अकेले हरूफ हमने पढ़े थे। अब यहाँ पर दूसरा सबक जो होगा ये मुरक्कबात में होगा, यानी वही मुफ़रदात जो हमने अरबिक अल्फ़ाबेट्स पढ़े थे वो अगर मिले हुए हैं तो उनको कैसे पढ़ा जाएगा और उनकी शक्लों को हम कैसे पहचान सकते हैं, ये बताने की और समझाने की भी मैं कोशिश करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 2, ये दूसरा सबक है। हरूफ मुरक्कबात, मुरक्कबात के हरूफ हैं, यानी यहाँ पर वो हरूफ हैं जो जुड़े हुए हैं। कभी आप देखेंगे कि एक दो हरफ जुड़े हुए हैं और कभी 3 हरफ जुड़े हुए हैं। तो उन जुड़े हुए हरूफ को कैसे पढ़ा जाएगा वो इंशाल्लाह सीखेंगे इस सबक के अंदर। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपसे कोई लेसन स्किप ना हो जाए। ये पहला हरफ मुफरदात में से ही है, अकेला हरफ है एलिफ। एलिफ। दूसरा हरफ है लैम। एलिफ। लैम। एलिफ। ये पहले वाला जो लेटर है लैम और दूसरा एलिफ। अब यहाँ पे आपने शेप्स को याद रखना है कि लैम कौन सा है और एलिफ कौन सा है। पिछले सबक में हमने पूरा पूरा हर्फ पढ़ा था, उसकी मुकम्मल शेप हमने पहचानी थी। यहाँ पे जब अरबी हर्फ अगले हर्फ के साथ मिलता है, जुड़ता है, तो उस वक़्त उसकी शेप आधी रह जाती है। तो इन शेप्स को याद करना है। जब याद हो जाएंगी और इनको पहचानना बिल्कुल आसान है, जब ये याद हो जाएंगी तो अरेबिक वर्ड्स को पढ़ना बिल्कुल ईजी हो जाएगा। लैम। एलिफ। ये भी लैम। एलिफ। बै। एलिफ। लैम। एलिफ। लैम। लैम। एलिफ। लैम। है। ये जो शेप है ये भी लैम है, इसको याद रखना है। लैम है। ये दोबारा लैम। एलिफ। लाम कौन सा है, अलिफ कौन सा है, इसको पहचानने के लिए थोड़ा सा एक तरीका बता देता हूँ। इंशाअल्लाह ये टिप आपको हेल्पफुल होगी इसको रिकॉग्नाइज करने में। अब हमने पिछले सबक में पढ़ा था लाम, इसकी शेप ये होती है, लेकिन जब अलिफ उसके साथ मिलता है तो वो आधा, यानी उस कट लग जाता है, इसको वो आधा रह जाता है और अलिफ के उसके ऊपर आ जाता है, जैसे कि हमने ये देखा लैब और आगे फिर उसके ऊपर अलिफ आ गया। या फिर ये है, ये लाम और उस जैसा ही अलिफ, एक जैसे। इनमें पहचानने का तरीका ये होगा कि कौन सा लाम है और कौन सा अलिफ है, क्योंकि बाज़ मरतबा ऐसे भी होगा कि पता नहीं वो लाम है या अलिफ है। तो उसको पहचानने का तरीका ये है कि अलिफ अगले अपने लेटर के साथ कनेक्ट नहीं होता, अलिफ सेपरेट ही रहता है, यानी वो अगले हर्फ के साथ जुड़ा हुआ नहीं होता। लाम अगले हर्फ के साथ जुड़ जाता है, उसके साथ मिल जाता है। अलिफ आप जहाँ भी देखें, अलिफ अगले हर्फ के साथ जुड़ता नहीं है। एक वर्ड में तो अलिफ होता है लेकिन अगले हर्फ के साथ मिलता नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे हम इजीली पहचान सकते हैं कि ये शुरू वाला अलिफ नहीं हो सकता।
یا پھر یہاں پر کہ شروع والا جو پہلا حرف ہے یہ والا الف نہیں ہو سکتا، کیونکہ الف اگلے حرف کے ساتھ جڑتا نہیں ہے، لام ہی ہے جو اگلے حرف کے ساتھ جڑتا ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ لام الف، یہاں پر بھی یہ فرسٹ وان، یہ جو پہلا ہے لام اور پھر آگے الف، تو یہ قانون اگر یاد رکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ تو یہاں تک ہم نے پڑھ لیا تھا لام الف، آگے ہے با لام با، اب یہاں پہ بھی یہ الف کی طرح ہی لگ رہا ہے، لیکن یہ آگے اگلے حرف کے ساتھ ملا ہوا ہے، اس لیے یہ الف نہیں ہے، لام ہے۔ با لام با، اگلا حرف ہے کیف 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 با کیف با، یہ جو مختلف شیپس آ رہی ہیں ان کو آپ نے میمورائز کرنا ہے، اس کو بار بار پڑھنا ہے، پھر یہ میمورائز ہو جائیں گی اور پھر آگے اگلے لیسنز میں ان کو پڑھنا آسان ہوگا۔ کیف الف کیف الف، نیکسٹ لائن کیف الف، دوبارہ سے کیف الف با کیف تا تا کیف ثا تا کیف ثا با تا ثا نون یا یا۔ اب یہاں پہ ایک بات یاد رکھنی ہے، اب یہ شیپ یا کی ہے، سم ٹائمز آپ دیکھیں گے یا کے نیچے دو نقطے ہوں گے اور سم ٹائمز نہیں ہوں گے، آپ نے دونوں کو یاد رکھنا ہے، شیپ یاد رکھنی ہے اور ڈاٹس ہیں یا نہیں، آپ نے شیپس اگر آپ نے یاد رکھی ہے تو وہ آپ کو ایزیلی آ جائے گا۔ با الف با الف نون الف نون الف تا الف تا الف یا الف ثا الف ثا الف با سین یا سین، نیکسٹ لائن نون سین۔ ہم نے پہلے سبق میں پڑھا تھا نون، اس کے اوپر بھی ایک نقطہ ہے، ایک اور حرف ہے ز، اس کے اوپر بھی ایک نقطہ ہے، ذال، اس کے اوپر بھی ایک نقطہ ہے۔ تو کیسے ہم پہچان سکیں گے کہ یہ نون ہے یا ذال ہے یا ذا ہے؟ تو اس کو پہچاننے کا طریقہ بھی بالکل ویسا ہی ہے جیسے میں نے آپ کو لام اور الف کے بارے میں بتایا تھا۔ ذال اور ذا جب مرکبات میں آئیں تو وہ اگلے حرف کے ساتھ ملتے نہیں ہیں، نون ملتا ہے اگلے حرف کے ساتھ، بالکل جڑا ہوا ہوتا ہے، لیکن ذال اور ذا یہ اگلے حرف کے ساتھ ملتے نہیں ہیں۔ ضاد کی تو شیپ ہی اور ہوتی ہے، اور اسی طرح ف، اس کے اوپر بھی ایک نقطہ ہوتا ہے لیکن اس کی شیپ اور ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے وہ نون ذال ذا، ان میں فرق کی ہو رہی ہے، جب یہ مرکبات میں آئیں تو اس وقت کیسے پہچانیں گے؟ تو نون اگلے حرف کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے، ذال اور ذا اگلے حرف کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہوتے، اگرچہ وہ سیم ورڈ میں آتے ہیں لیکن اگلے حرف کے ساتھ ملے ہوئے نہیں ہوتے۔ تو اس لیے یہ والا جو لیٹر ہے نون اور اگلا لیٹر ہے سین، آگے ت سین ت سین ت جیم ت ح۔ الحمدللہ آج کا سبق یہیں پر اختتام ہوا۔
مجھے امید ہے کہ یہ سبق آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم دوسرا پارٹ سیکھیں گے۔ السلام علیکم۔